केसेस, इसमें फेडरल गवर्नमेंट प्रोविंस को डायरेक्शंस देती है, लेकिन जब कोई अथॉरिटी को एम्पावर किया जाता है तो उसके साथ कुछ कंडीशंस लगाई जाती हैं कि इस सूरत में और इस सूरत में और इस सूरत में ये पावर एक्सरसाइज होंगी। लेकिन यहां जो हमने सुना, जो रेजोल्यूशन पास हुई, उसके मुताबिक जो है 149 का इतलाक इस जुमरे में नहीं होता, इस वक्त नहीं हो सकता, क्योंकि उसके जो कंडीशंस हैं वो फुलफिल ही नहीं होते। अगर जैसे मेरे भाई ने बताया कि ये चीफ सेक्रेटरी साहब को पावर देने की सोच रहे हैं, तो चीफ सेक्रेटरी हैज बीन फेल्ड। This house has called him to come over here and reply. आपका चीफ मिनिस्टर कब से गायब है? आपने अभी तक उसके लिए ना कोई लेटर लिखा, आपने उसके लिए ना कुछ किया। तो मेरे ख्याल में चीफ सेक्रेटरी तो खुद ही जो है वो अपनी नेग्लिजेंस, और इसको मैं विलफुली नेग्लिजेंस कहूंगा, उसकी वजह से वो तो इस इंटाइटल ही नहीं है कि उसको एम्पावर किया जाए अंडर आर्टिकल 149। तो वो 149 का इतलाक इस जुमरे में नहीं होता सर। थैंक यू सर। थैंक यू। ये बात तो क्लियर हो गई कि खैबर पख्तूनख्वा हाउस इस्लामाबाद, खैबर पख्तूनख्वा कैसा है, यानी कि खैबर पख्तूनख्वा हाउस पे रेंजर्स का, आईजी इस्लामाबाद का, खुद मैं ये बात मुकम्मल कर लूं तो आप बात करना चाहते हैं? ये निसार बास का साहब का माइक ऑन करें ज़रा। अगर हम केपी हाउस यानी खैबर पख्तूनख्वा हाउस की बात करते हैं तो इसी साथ एक मलहका पाटा हाउस भी है, क्योंकि साबिका पाटा पख्तूनख्वा का हिस्सा बन चुका है। तो उस पाटा हाउस के बारे में पूछा जाए कि वो किसके पास है इस वक्त, उस किसके अथॉरिटी में है, इसके लिए भी थोड़ा हिम्मत होनी चाहिए। आपने मुझे बात ही बुला दी यार। हाँ, तो खैबर पख्तूनख्वा हाउस पे रेंजर्स का और आईजी पुलिस का और उसकी सरबराही में यलगार, क्या वफाकी हुकूमत या एस्टेब्लिशमेंट खैबर पख्तूनख्वा को अपना फेडरेटिंग यूनिट तस्वर नहीं करती? क्या खैबर पख्तूनख्वा के लोगों के राइट्स इस वफाक के नीचे रिजर्व नहीं है? ये क्वेश्चन मार्क है। आप लोग भी डिस्कस करें और इस बात को आप लोग भी डिस्कस करें, आखिर में इसको हम कंक्लूड करेंगे। और जहां तक वजीर कानून साहब निसार बाज साहब ने जो आइडेंटिफाई किया है, बिल्कुल ठीक आइडेंटिफिकेशन की है। फटा हाउस तामीर हुआ इस खैबर पख्तूनख्वा के खर्चे से, खैबर पख्तूनख्वा के लोगों के खर्चे से। जब फाटा एक्स फाटा का जो मर्जर हुआ इस सूबे में, तो उसके बाद तो अभी तक खैबर पख्तूनख्वा के मुंतखब नुमाइंदों ने तो एंजॉय नहीं किया उसका स्टेटस। तो ये भी काइंडली मुझे कल जो है इस पे आप ज़रा पूछ लें, चीफ सेक्रेटरी साहब से पूछ लें। चीफ सेक्रेटरी साहब वैसे तो आएंगे तो उससे हम पूछ लेंगे। आप भी इसको पूछें डिपार्टमेंट से कि ये किस कायदे और कानून के तहत और क्यों दिया गया है और किसको दिया गया है। ये खैबर पख्तूनख्वा के लोगों का हक है। और ये क्वेश्चन भी मैं आपके सामने रखता हूं। मैं कस्टोडियन ऑफ द हाउस हूं, यूजुअली स्पीकर बात नहीं करते, मगर ये जो मैं सूरत हाल देख रहा हूं, जो पिछले 10-15 इजलासों में मैंने लोगों आप सबकी बातें सुनी हैं, ये मुझे इस बात पे मजबूर करती हैं कि चंद चीजें मैं आपके सामने भी रखूं और लोगों के सामने भी रखूं कि क्या खैबर पख्तूनख्वा का स्टेटस
جس طرح مقبوضہ کشمیر کے انڈیا میں سٹیٹس ہے اس طرح کا سٹیٹس ہے، یا یہ ایک پراپر فیڈریٹنگ یونٹ ہے جس کے لوگوں کے اور جس کے منتخب نمائندوں کے اس سے پہلے بھی کئی مرتبہ بریچ ہوا ہے؟ آ جاتے ہیں فوجی، آ جاتے ہیں ادھر، آ جاتے ہیں کہتے ہیں اٹھو اگلا گیئر لگاؤ، تمہیں ادھر بند کر دیں گے، تمہیں ادھر بند کر دیں گے۔ کہیں سمت ہمیں ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، اداروں کو بھی اور ہمیں بھی۔ جناب میجر سجاد صاحب۔ شکریہ جناب سپیکر۔ جناب سپیکر، کس سے کیا گلہ کریں، کس کس کا نام لیں، اور کس نے کیا کیا اور کیا کہا، کیسے عمل کیا، کیسے آئین کو توڑا، کیسے آئین کی پامالی کی، کیسے قانون کو توڑا۔ وہ کہتے ہیں کہ من انم کے من دنم، ہاں میں کشم نہ کہے بے زمام را۔ جناب سپیکر، ہمارے جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بھی تفصیل سے بات کی کہ پرامن طریقے سے ایک احتجاج ریکارڈ کرایا جا رہا ہے، اور اپنے اپنے حلقوں سے اپنے ورکروں سمیت ایک جوش کے ساتھ، جذبے کے ساتھ، جنون کے ساتھ کہ قانون اور آئین کے دائرے میں رہ کر ہم احتجاج کر رہے ہیں اپنے قائد کے خلاف غلط اور ناجائز مقدمات جو بنائے گئے ہیں، اور پھر ان کو پابند سیل رکھا ہوا ہے، اور اس کا ہم حساب لینے کے لیے اور اپنے قائد کو چھڑوانے کے لیے ہر قانونی طریقے سے، نہ ہم نے قانون توڑا نہ ہم نے آئین توڑا۔ لیکن جناب سپیکر، یہ ہمارے سارا ہاؤس گواہ ہے، جب ہم گئے ہیں تو یہاں تک رکاوٹیں کھڑی کی گئی ہیں کہ موٹر وے کو کاٹا گیا، اور پھر جب ہم پنجاب کی طرف جاتے ہیں تو ہمیں ایسے تنزیہ قسم کے فکرے سننے پڑتے ہیں جس طرح ہم کسی اور ریاست کے باشندے ہیں، اور کوئی غیر جمہوری اور یا پھر ریاست کے خلاف کوئی ہم ایسا ہنگامہ کرنے والے جس سے ریاست ٹوٹ جاتی ہے۔ جناب سپیکر، یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے یا ایک دو سالوں کی بات نہیں ہے، یہ جب سے پاکستان بنا ہے یہاں پر پولیٹیکل سپیس کو ایبزارب نہیں کیا جا رہا، پولیٹیکل سپیس دیا ہی نہیں جا رہا۔ سب سے پہلے جو ہی پاکستان بنا ہے ڈاکٹر خان صاحب کی حکومت پر چورا پیر دیا گیا، کیونکہ وہ ایک منتخب حکومت تھی۔ پھر اس کے بعد فاطمہ جناح کے ساتھ جو ہوا سب کے سامنے ہے کہ الیکشن ریزلٹ کیسے چینج کیے گئے۔ پھر اس کے بعد ذوالفقار علی بھٹو منتخب